Jungle. अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जुल्फ़ी नॉलेज लैंड वर्ल्ड में खुश आमदीद। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह। सुल्तान मोहतरम, मैं आपकी इस खसूसी इल्तफ़ात को कभी फरामोश न कर सकूँगा और मैं अल्लाह ताला की इस अनायत ख़ास को कभी न भुला सकूँगा कि उसने एक इंतहाई खौफनाक हादसे को सलामती के साथ टाल दिया। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने नहायत पुरसोज लहजे में कहा, तुम मेरे दस्तो बाजू हो यूसुफ। फिर यूसुफ सलाहुद्दीन घोड़े की तरफ मतवज्जो हुआ, जिसकी हड्डियां तो सलामत थीं मगर पूरा बदन जख्मों से चूर था। यूसुफ झुका और आहिस्ता आहिस्ता घोड़े की पुश्त पर हाथ फेरने लगा। मेरे वफादार साथी, मैं तुझसे शर्मिंदा हूँ कि तुझे नाहक मेरी वजह से ये तकलीफ पहुंची। ये कहते कहते यूसुफ की आंखों में आंसू आ गए। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने बड़ी हैरत से यह मंजर देखा। आज पहली बार सुल्तान को अंदाजा हुआ कि यूसुफ सलाहुद्दीन किस कदर हसास नौजवान है। बेटे की जान बच जाने की खुशी में नजमुद्दीन अय्यूब और जुबैदा ने गरीबों में खाना और कपड़े तकसीम किए। इस मौका पर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने खसूसी दरबार आरास्ता किया और यूसुफ सलाहुद्दीन को अपने तख्त के बराबर कुर्सी पर बिठाया। फिर दरबारी मौरख अमाद कातिब ने खड़े होकर इंतहाई पुरजोश लहजे में यूसुफ सलाहुद्दीन के लिए ये दुआया अशार पढ़े। तुम किसी उम्दा घोड़े के लड़खड़ाने पर हैरत का इजहार न करो, जबकि इसकी पुष्ट पर तुम जैसा मर्द सखी सवार हो। तुम्हारे घोड़े की नज़र सुल्तान नूरुद्दीन जंगी पर पड़ी तो वो सलाम करने के लिए झुका और तुम्हारी बख्शिश का छोटा सा हिस्सा ये है कि इस घोड़े की लर्जिश को माफ कर दो, क्योंकि बड़ा बख्शिश करने वाला लर्जिश करने वाले से दरगुजर किया करता है। और तुम हासदों की आंख और इनकी बुराई से बचो। मेरी दुआ है कि तुम पर किसी की नजर बद असर न करे और तुम नूरुद्दीन शाह आलम के लिए सलामत रहो और हर किस्म के हादसात में इनके माविन व मददगार रहो। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के अशार सुनकर बहुत खुश हुए। फिर दरबारी मौरख अमाद कातिब को कीमती खिल्लत अता की गई और इसके साथ ही यूसुफ सलाहुद्दीन को मसाइब खास का दर्जा हासिल हो गया। सुल्तान के इस ऐलान से अक्सर दरबारी यूसुफ सलाहुद्दीन की किस्मत पर रश करने लगे, मगर अमीर इब्न मरगूम की हसद की आग कुछ और शिद्दत से भड़कने लगी। जोल्सन सानी, जिसे नूरुद्दीन जंगी ने अंधा करा के हलब के कैदखाने में डाल दिया था, वो दिन रात जिंदान की दीवारों से सर टकराता और गरिया जारी करता रहता था। ए खुदावंदे खुदा, तूने सलीब के बंदों को कैसा तनहा छोड़ दिया है। जोल्सन सानी की यह फरियाद कुछ देर तक हलब के कैदखाने में गूंजती रही और फिर दम तोड़ देती। बज़ाहिर ये फितना घर हमेशा के लिए नकारा हो चुका था, मगर ईसाई दुनिया ने सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के हाथों एडिसिया की इबरतनाक शिकस्त को फरामोश नहीं किया था। फिर अचानक सलीबियों में एक और फितना घर नमूदार हुआ, जो इस्लाम दुश्मन में गाडफ्रे, जोल्सन सानी और बाल्डोन से भी कहीं आगे था। बाल्डोन का मुख्तसर तारुफ ये है कि वो शाह यरूशलेम गाडफ्रे का छोटा भाई था। गाडफ्रे की शदीद ख्वाहिश थी कि वो मुसलमानों का वजूद सफ़े हस्ती से मिटा दे और पूरे मशरिक को अपने घोड़ों की सिमों से रोन डाले, मगर इसका ये अरमान पूरा न हो सका और 18 जुलाई 1100 को फरिश्ते अजल ने इसकी सांसें गस्ब कर लीं। मरने से एक दिन पहले गाडफ्रे ने अपने छोटे भाई बाल्डोन को तन्हाई में तलब करते हुए कहा, मेरे अजीज भाई, ऐसा लगता है कि मेरी सांसों का शुमार पूरा हो चुका है। गाडफ्रे की आंखों से आंसू रवा थे। बरादर मोहतरम, तबीबों को उम्मीद है कि आप जल्द सेहतियाब हो जाएंगे। बाल्डोन ने बड़े भाई को तसल्ली देते हुए कहा, मुझसे झूठ मत बोलो बाल्डोन। शाह यरूशलेम गाडफ्रे की आवाज़ नकाहत से कांप रही थी। अब ज्यादा वक्त नहीं है, इसलिए पूरे होशो हवास के साथ मेरी बात सुनो। बाल्डोन हमतन गोश हो गया। मैं सारी दुनिया पर मसीहत का परचम लहराना चाहता था, मगर अफसोस वक्त ने मुझे मोहलत नहीं दी। गाडफ्रे कमजोरी के बायस रुक रुक कर बोल रहा था, मुझे यकीन है कि मेरे मरने के बाद यरूशलेम के ईसाई तुम्हें अपना बादशाह मुंतखब कर लेंगे। फिर जब तुम तख्त नशीन हो जाओ तो मेरे नातमाम ख्वाब की ताबीर तलाश करना। आपका ख्वाब क्या है बरादर मोहतरम? बाल्डोन ने उदास लहजे में पूछा। हमें कभी मजहब के मानने वाले से कोई दुश्मनी नहीं है। गाडफ्रे की आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता मध्यम होती जा रही थी। बस मुसलमान ही हमारे पहले और आखिरी दुश्मन हैं, इसलिए कि वो यसु मसीह को खुदा का बेटा नहीं मानते। तुम पर फर्ज है कि तुम मुसलमानों से अपने पैगंबर की तौहीन का ऐसा बदला लो कि उसे रहती दुनिया तक याद रखा जाए। बाल्डोन ने बड़े भाई के कांपते हुए हाथ अपने हाथ में लेकर वादा किया कि वो मुसलमानों के कसर इक़्तिदार को ढा कर ही दम लेगा। और आखिरी नसीहत। गाडफ्रे की आवाज़ डूबने लगी थी। अपने दुश्मन को कभी माफ न करना। एक हुक्मरां के लिए इससे बड़ी हमाकत कोई और नहीं हो सकती कि वो अपने दुश्मन को अमान बख्श दे। गाडफ्रे ने मुसलमानों के खिलाफ अपने दिल में भरा हुआ जहर का आखिरी कतरा भी उगल दिया और दुनिया से रुखसत हो गया।
گاڈفرے کی موت کے بعد یروشلم کے عیسائیوں نے اس کے چھوٹے بھائی بالڈون کو اپنا بادشاہ منتخب کر لیا۔ 7 دن تک یروشلم کی فضائیں گاڈفرے کے غم میں سوگوار رہیں۔ پھر بالڈون نے 40 دن تک اپنا جشن تاج پوشی اتنی دھوم دھام سے منایا کہ دیکھنے والے حیرت زدہ رہ گئے۔ شاہی محل میں شراب کی نہریں جاری تھیں اور حسین رقاصائیں عیسائی عمرہ کا دل بہلا رہی تھیں۔ پھر جب یہ جشن مسرت ختم ہوا تو اسے اپنے بھائی گاڈفرے کی وصیت یاد آئی۔ پھر وہ صلیبیوں کے ایک لشکر جرار کے ساتھ توسیع سلطنت کا جنون لے کر یروشلم کی حدود سے باہر نکلا۔ پھر چند سالوں کے اندر بالڈون نے حیفا، بسیان، ارسوف، فساریا، سور، عکا، طرابلس اور بیروت فتح کر لیا۔ ان فتوحات کے دوران میں صلیبی لشکر نے مسلمانوں پر جو مظالم ڈھائے، آسمان کی آنکھ شاید ہی کبھی ایسے لرزہ خیز اور دردناک مناظر دیکھ سکے۔ عفت مآب مسلمان خواتین کی سرعام آبرو ریزی تو عیسائیوں کے لیے ایک دلچسپ تفریح تھی، مگر سب سے لذت انگیز تماشا یہ تھا کہ وہ دودھ پیتے بچوں کو ماؤں کی گود سے چھین لیتے تھے، پھر ان معصوموں کا ہوا میں اچھال کر اپنی تلواروں پر روکنے کی کوشش کرتے تھے۔ نتیجتاً صلیبیوں کی شمشیریں ان شیرخوار بچوں کے جسموں میں اتر جاتی تھیں اور وہ تڑپنے لگتے تھے۔ بالڈون کے وحشی سپاہی کچھ دیر تک یہ خون رنگ تماشا دیکھتے رہے، پھر بچوں کے ٹکڑے کر کے ان کی ماؤں کے سامنے ڈال دیتے تھے اور اس قدر کہکے لگاتے تھے کہ بہت دیر تک گرد و نواح کی فضائیں اس شور سے گونجتی رہتی تھیں۔ صلیبیوں کے اس بے ایمانہ فعل پر فرانسیسی مورخ مچارڈ لکھتا ہے، عیسائیوں کی آنکھوں پر تعصب نے دبیز پٹی باندھ رکھی تھی۔ انہوں نے صلیب کے جھنڈے تلے ایسے ہولناک جرائم کیے کہ انسانی فطرت ان کے تصور سے بھی لرز اٹھتی ہے۔ بالڈون اپنے بڑے بھائی گاڈفرے کی وصیت پر پورا عمل کر رہا تھا۔ پھر جب وہ ایک فاتح کی حیثیت سے طرابلس میں داخل ہوا تو حسب روایت کسی مسلمان کو زندہ نہیں چھوڑا۔ جب اہل ایمان کے خون سے طرابلس کی گلی کوچے بھر گئے تو بالڈون مسلمانوں کے عظیم کتب خانے کی طرف متوجہ ہوا، جس میں 3 لاکھ کے قریب نادر و نایاب کتابیں تھیں۔ اس کتب خانے کی وسعت و عظمت کا اندازہ اس سے کیا جا سکتا ہے کہ 100 سے زیادہ کاتب دن رات نقل میں مصروف رہتے تھے۔ جب بالڈون طرابلس کے کتب خانے کی طرف بڑھا تو اپنے وقت کا متعصب ترین پادری گارزن بھی اس کے ہمراہ تھا۔ پادری کے ہاتھ میں ایک جلتی ہوئی مشعل تھی اور وہ دنیا کی نہایت قیمتی اور نایاب کتابوں کو آگ لگانے جا رہا تھا۔ جب کتب خانے کے منتظم ارسلان کو صلیبیوں کے اس خوفناک ارادے کی خبر ہوئی تو عمارت کے صدر دروازے پر آ گئے۔ ان کے پیچھے 50 کے قریب کاتب بھی تھے۔ قاضی ارسلان نے اس عظیم علمی سرمایہ کو بچانے کے لیے پادری گارزن کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے اور کسی فقیر کی طرح گڑ گڑاتے ہوئے کہا، ہمیں پتہ ہے کہ ہماری گردیں تمہارے تیغ خوں آشام سے محفوظ نہیں رہیں گی۔ ہم تم سے اپنی جانوں کی سلامتی کا سوال نہیں کرتے کہ ایک دن ہمیں جانا ہی ہے، مگر اس کتب خانے کے لیے تمہارے رحم کی بھیک مانگتے ہیں۔ یہ وہ سرمایہ ہے جو آنے والی نسلوں کے لیے صدیوں تک کام آئے گا اور وہ نسلیں تمہاری بھی ہو سکتی ہیں۔ علم تو تمام انسانیت کی میراث ہے۔ قاضی ارسلان نے علم دوستی کا حق ادا کر دیا تھا۔ انہیں اپنی جان سے زیادہ ان یادگار تصانیف کی فکر تھی جو اہل دانش کی صدیوں کی تحقیق و جستجو اور ذہنی کاوشوں کا نتیجہ تھیں، مگر جنونی پادری گارزن نے قاضی ارسلان کی تمام التجاؤں کو نہایت حقارت سے ٹھکرا دیا اور غضبناک لہجے میں بولا، ہم نے یسوع مسیح سے وعدہ کیا ہے کہ ہم اس زمین پر مسلمانوں کی کسی یادگار کو قائم نہیں رہنے دیں گے۔ پھر پادری گارزن کے اشارے پر قاضی ارسلان اور 50 مسلمان کاتبوں کے سر قلم کر دیے گئے۔ اس کے بعد گارزن نے آگے بڑھ کر کتب خانے کو آگ لگا دی۔ پادری کی تقلید میں دوسرے عیسائی سپاہیوں نے بھی اپنی مشلیں روشن کر لیں اور عقل و دانش کے عظیم ذخیرے پر حملہ کر دیا۔ 3 لاکھ کتابوں کے جلنے میں کئی گھنٹے لگ گئے۔ پورا علاقہ دھوئیں سے بھرا ہوا تھا اور فضاؤں میں صلیبیوں کے وحشیانہ کہکے گونج رہے تھے۔ قتل و غارت کا طویل کھیل کھیل کر بالڈون بھی دنیا سے رخصت ہو گیا۔ پھر اس کی جگہ بالڈون ثانی تخت نشین ہوا۔ بالڈون ثانی نے بھی گاڈفرے کی طرح مسلمانوں کے قتل عام کو عبادت کا درجہ دے دیا تھا۔ یہ وہ بغیرت عیسائی حکمراں تھا کہ ایک بار رملہ کے قیام کے دوران مسلمانوں نے پورے شہر کو گھیر لیا تھا۔ اس صورتحال میں بالڈون ثانی کے باہر نکلنے کی کوئی صورت باقی نہیں رہی تھی، یہاں تک کہ وہ اپنی زندگی سے مایوس ہو چکا تھا۔ پھر اس موت کی وادی میں ایک مسلمان ہی اس کے کام آیا۔ یہ وہ مسلمان سپاہی تھا جس پر بالڈون نے کبھی کوئی احسان کیا تھا۔ آخر اس مسلمان نے احسان کا بدلہ اتارنے کے لیے بالڈون ثانی کو ایک خفیہ راستے سے شہر سے باہر نکال دیا۔ پھر جب بالڈون ثانی اپنی محفوظ پناہ گاہ تک پہنچ گیا تو اس نے ایک بھاری لشکر کے ساتھ رملہ پر حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں بے شمار مسلمان تہہ تیغ ہوئے۔ صلیبیوں کی طاقت روز بروز بڑھتی جا رہی تھی، یہاں تک کہ عیسائیوں کی 4 مضبوط ریاستیں قائم ہو گئی تھیں۔ ابھی یہ سیلاب بلا کچھ اور مسلم علاقوں کو لپیٹ میں لینے والا تھا۔ عماد الدین مرحوم نے ایڈیسیا میں جولسن ثانی کو شکست دے کر صلیبی سلطان کا ایک مضبوط
मजबूत सतून ढा दिया। बाद में सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने जोल संसानी को अंधा करके हमेशा के लिए इस फितना गर की साजिशों का खात्मा कर दिया था। अभी दुनिया भर के ईसाई एडिसिया की शिकस्त का मातम कर ही रहे थे कि सलीबियों में एक और फितना गर पैदा हुआ जो मजहबी असीबत में दूसरे ईसाइयों से ज्यादा सफाक था। ये एक पुरस्रार राहिब सेंट बर्नार्ड था जो बरगंडी के एक अमीर का बेटा था। यकायक बर्नार्ड ऐश व इशरत की जिंदगी छोड़कर तारिक दुनिया हो गया और एक गार में बैठकर 15 साल तक इबादत करता रहा। एडिसिया की शिकस्त ने सलीबियों को इस कदर बदहवास कर दिया था कि इन्हें यरूशलेम के साथ बाकी ईसाई सल्तनतें भी खतरात में घिरी नजर आ रही थीं। इस सूरत हाल के पेश नज़र ईसाई राहिबों ने गिरजाओं में बड़ी पुरजोश तकरीरें की, इनकी कौमी गैरत को ललकारा और मुसलमानों के खिलाफ मजहबी जज्बात भड़काने की सख्त तरीन कोशिशें की, मगर इनकी हर तदबीर रायगा गई। ईसाई अक्सरियत पादरियों के हल्के असर से निकल चुकी थी और इसकी एक ही वजह थी कि ज्यादातर ईसाई राहिब भी आम लोगों की तरह बदकाराना जिंदगी बसर करते थे। नतीजतन सलीबियों के दिलों से अपनी मजहबी पेशवाओं का एहतराम खत्म हो चुका था। आखिर ईसाई दानिशमंदों को एक तदबीर सूझी और वो इस गार में पहुंचे जहां सेंट बर्नार्ड अपनी इबादत में मसरूफ था। आप कौन लोग हैं? 3 अजनबियों को अपने सामने पाकर सेनेट बर्नार्ड हैरान हो रहा था। ए अजीम राहिब, हम सलीब के बंदे हैं और आपको ईसाई कौम की हालत जार सुनाने आए हैं। एक ईसाई दानिशमंद ने रियाकारी के साथ अपने लहजे को पुरसोज बनाते हुए कहा। ईसाइयत के नाम पर सेंट बर्नार्ड चौंक उठा और इसके चेहरे से परेशानी का रंग छलकने लगा। साहिबों, मैं तो एक तवील अरसे से इस नीम तारीख गार में पड़ा हूँ, मुझे बाहर की दुनिया की कोई खबर नहीं। आप बताएं कि मेरी कौम पर क्या गुजरी है। सेंट बर्नार्ड की बात सुनकर दूसरे ईसाई दानिशमंद ने इंतहाई अय्यारी का मुजाहिरा किया और रिक्कत आमेज लहजे में एडिसिया के ईसाइयों की जिल्लत आमेज शिकस्त का हाल सुनाने लगा। एपिसोड 9 इख्तिताम पजीर हुई।